बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से खबर आई और बड़ी अहम खबर है। इस खबर में जमाल खशोगी का भी जिक्र है, सदर बाइडन का भी जिक्र है और इसके बहुत सारी चीज़ों में रेलेवेंसी अरशद शरीफ शहीद के हवाले से भी मिलती है। और अगर आपको अरशद शरीफ शहीद के केस का मंतकी अंजाम जानना है तो ये खबर आप सुनेंगे, आपको बहुत सारी चीज़ों के ऊपर क्लैरिटी हो जाएगी। खबर वैसे तो एक इंटरनेशनल स्टैचर की है, मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। खबर ये है कि आज सदर बाइडन, जो अमेरिका के सदर हैं, उन्होंने ऐलान किया है कि अमेरिका या सदर अमेरिका इस चीज़ का ऐलान करते हैं, ये कहते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान को, जो प्रिंस हैं सऊदी अरेबिया के, उनको इम्यूनिटी हासिल है जमाल खशोगी के कत्ल में। यानी कि मोहम्मद बिन सलमान मुबर्रा हैं। मोहम्मद बिन सलमान को आज के बाद कोई भी किसी भी सूरत में मुर्द इल्ज़ाम ना ठहराएगा और ना उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करने का मजाज होगा, क्योंकि उनका ओहदा, उनका मनसब इसमें उनको इससे एग्जम्प्ट करार देता है और अमेरिका इसको तस्लीम करता है। ये आज की बहुत बड़ी खबर है और आज इंटरनेशनल जितने अखबारात हैं, जितने टेलीविज़न हैं, जितने मैगज़ीन्स वगैरह हैं, टैबलॉइड हैं, जिन जिन जगहों पे ये चीज़ जा सकती है उसके हवाले से इस पर अशात भी हो रही है और काम भी हो रहा है और इसके हवाले से फ़ीचर्स भी लिखे जा रहे हैं। और आज ही के दिन जब ये फ़ैसला या ये स्टेटमेंट या ऐलान अमेरिका ने किया तो उनकी मंगेतर, जो कि इस केस की मुद्दई भी हैं, उन्होंने लिखा कि आज एक मरतबा फिर जमाल खशोगी का कत्ल हो गया। जमाल खशोगी आज फिर मर गया। कहानी क्या है, मामला क्या है, मैं आपको थोड़ा सा उसका खुलासा बताता हूँ और फिर अरशद शरीफ वाले मामले पे चलते हैं। मामला ये है भाई कि बहुत सारे लोगों को तो जमाल खशोगी का इल्म है। अगर आपको नहीं है तो मैं इन ए वेरी क्विक रीकैप आपको बता देता हूँ। जमाल खशोगी एक सऊदी था और सहाफ़ी था और उसके पास अमेरिकन नेशनैलिटी भी थी। और जमाल खशोगी का जो कत्ल है, जमाल खशोगी का जो मर्डर है, वो होता है जब वो तुर्की में मौजूद था और उसको बुलाया जाता है तुर्की में मौजूद सऊदी काउंसिल खाने में। यानी कि तुर्की में जो सऊदी काउंसिल खाना है उसके कुछ एहलकार उसको बुलाते हैं। वो वहाँ पे एक रूटीन में, जिस तरह किसी को भी बुलाया जाता है, किसी भी काम के हवाले से कहा जाता है या पाएँ, वो वहाँ पे जाता है तो वहाँ पे उसके बाद बाहर नहीं आता और उसका वहाँ पे मर्डर हो जाता है। इसके हवाले से तहकीकात होती हैं, इसके हवाले से CIA इन्वॉल्व हो जाता है इसके अंदर, टर्किश इंटेलिजेंस इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाती है, सऊदी इसके अंदर अपेरेंटली इन्वॉल्व हो जाते हैं। उसकी तहकीक और खोज लगाने की कोशिश कर देते हैं कि भाई एक बिल्डिंग उसके अंदर बंदा गया, उसके बाद वापस कभी बाहर नहीं आया, उसकी सिर्फ जो टुकड़े हैं लाश के वही बाहर आए हैं, किसने मारा उसको, कौन इसका जिम्मेदार है। तो होता यह है कि CIA, जो अमेरिका की इंटेलिजेंस की एजेंसी है, वो अपनी फाइंडिंग में ये पेश कर देती है अदालत के अंदर, क्योंकि उसका ट्रायल चल रहा होता है कहाँ पे, उसी मुल्क के अंदर जहाँ पे ये कत्ल हुआ, यानी कि तुर्की के अंदर। वैसे इसमें भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, वो भी बताता हूँ आपको। खैर, हुआ ये कि CIA ने कहा, फाइंडिंग ये दी कि इसके ताने बाने अहकामात के मोहम्मद बिन सलमान से मिलते हैं। यानी कि डिक्लेयर्ड है कि सऊदियों ने इसको मरवाया है और उसकी हदायत या अहकामात दिए मोहम्मद बिन सलमान ने। और ये कौन कह रहा है? CIA। और आज उसी मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसी जिसने कहा, उसी मुल्क का, यानी कि अमेरिका का सदर कहता है कि भाई हम उससे इम्यूनिटी देते हैं, इससे एग्जम्प्ट करते हैं। सोशल मीडिया पे बहुत ज़बरदस्त किस्म का रिएक्शन आ रहा है और सोशल मीडिया किसी सूरत भी ज़ाहिर है वो हर कोई अपनी राय और ओपिनियन और कमेंट्स ज़ाहिर करता है, अपना ख्याल शेयर करता है और उनका कहना ये है कि ये सब ग्रेट गैम्बिट है, ये बड़े प्लान का हिस्सा है। और बड़े प्लान की वो कहते हैं दो ही बातें हैं जिसकी वजह से सारा कुछ हो रहा है। एक बात तो ये है कि जितना ताकतवर है दुनिया के अंदर, जितना एलीट है दुनिया के अंदर, वो कहीं ना कहीं चोर रास्ते से बच जाता है और उसको बचाने के लिए उसी का कोई एक और साथी, वो किसी और रंग और नस्ल का ज़रूर हो सकता है, किसी और मुल्क में ज़रूर हो सकता है, वो हमेशा उसको बचाने के लिए आ जाता है। और इसकी दूसरी बात यह है कि होता ये इसलिए है कि इसके पीछे जुड़े होते हैं मफाद, इक्तसादी मफाद, माली मफाद, और तमाम माली मामलात एक दूसरे से इंटैक्ट करते हैं, एक दूसरे से जोड़े रखते हैं, सिर्फ इसलिए कि सबसे चीज़ जो ज़्यादा प्राइम है वो माल है, वो पैसा है, वो दौलत है। आपको आखिरी बात करता हूँ, फिर अरशद शरीफ शहीद के बारे में बात करते हैं। आपके लिए इसमें बहुत सारे जो है वो चीज़ों के अंदर क्लैरिटी हो जानी चाहिए। खैर, आखिरी बात यह है कि मैंने कुछ दिन पहले वीलॉग्स किए थे और मैं आपको बताया था कि किस तरह इस वक्त सऊदी अरब ने शिकंजा टाइट किया हुआ है अमेरिका का, और जो शिकंजा इस वक्त सऊदी अरेबिया ने अमेरिका का टाइट किया हुआ है उसमें सऊदी अरेबिया ने तेल बंद करने का अंदिया दिया है और उस पर वो खड़ा है और कायम है। और इस वक्त तेल की अशद ज़रूरत है अमेरिका में, क्योंकि रशिया पे पाबंदी लगने के बाद बहुत सारे मसले मसाइल हैं जो अमेरिका में और यूरोपियन ममालिक में जन्म ले चुके हैं यूक्रेन की जंग के बाद।
اور اب اس کے بعد اوپیک ممالک جو ہے آئل پروڈیوسنگ کنٹریز، جس میں اوپیک پلس میں رشیا بھی اس کا حصہ ہے، تو اس معاملے میں خاصی جو ہے وہ ڈبیکل ہے، لڑائی ہے اس وقت مڈل ایسٹ کے کچھ ممالک میں، جس میں یو اے ای اور جس میں سعودی عربیہ ایک طرف ہے، دوسری جانب امریکہ ہے۔ امریکہ اب اس کو پیچ اپ کرانے کی طرف ذرا بڑھ رہا ہے۔ ویسے تو جب جو بائیڈن صاحب آئے تھے اقتدار میں، انہوں نے کہا کہ جی میں فون پہ بات بھی نہیں کروں گا، میں کسی طرح تعلق بھی نہیں رکھنا چاہتا محمد بن سلمان سے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ اسی سال جولائی کے اندر انہوں نے دورہ بھی کیا اور وہ سعودی عرب گئے بھی اور وہاں پہ ان کی ملاقات بھی، اور وہ ہاتھ سے ہاتھ جب وہ فسٹ ایک دوسرے سے ٹچ کر رہے تھے تو تب بھی اس کے اوپر خیر بڑی کرٹیک ہوئی۔ اب بات یہ ہے کہ بھائی یہ تو چلیں امریکہ کا سعودی عرب کا معاملہ ہے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ ایک صحافی تھا اور وہ اپنی حکومت کا یعنی کہ سعودی رجیم کا بڑا کرٹیک تھا، کھل کے بات کرتا تھا، واشنگٹن پوسٹ کے لیے کام کرتا تھا، امریکی جریدہ ہے واشنگٹن پوسٹ جس کے لیے وہ کام کرتا تھا، لیکن اس کا اتنا بروٹل مرڈر کر دیا گیا، اور اس کے مرڈر کیے جانے کے بعد تمام تر چیزوں کا جو وہ جس کو کہتے ہیں کھرا، یا تمام تر چیزوں کا جو اینڈ ہے وہ جا کے نکلا محمد بن سلمان میں۔ انویسٹیگیشنز ترکی کے اندر ہوئی، ترکی کو مینیج کیا گیا، اور اسی اپریل میں 2022 اپریل میں ترکی کی عدالت نے کہا کہ ہم اس کیس کو مزید نہیں سنیں گے اور اس کیس کو ہم ریفر کر دیں گے سعودی عربیہ میں۔ تو یعنی کہ آپ یہ دیکھیے کہ جو قاتل ہے یا جس پہ قتل کا الزام ہے، جس کے اوپر کمپلیننٹ یعنی کہ اس کی منگیتر، جس بندے کا خشوگی کا مرڈر ہوا، کمپلیننٹ کہہ رہی ہے کہ میں اس کا ذمہ دار محمد بن سلمان کو ٹھہراتی ہوں، تو اسی کی ہی جورسڈکشن کے اندر، اسی کے ملک کے اندر، اسی کی ریاست کے اندر اسی کے خلاف اب کیس چل رہا ہے۔ اب کیسے انصاف ملے گا جب محمد بن سلمان ایک طرف ہے، جو بائیڈن دوسری طرف ہے، طیب اردوان تیسری طرف ہے، اور بیچ میں ایک صحافی ہے، اور وہ صحافی کا شور و غوغا اس وقت 2018 میں جب یہ قتل ہوا اس لیے زیادہ ہو گیا بھائی کہ بڑا ہی دردناک اور تکلیف سے سارا معاملہ تھا، اس کی فوٹیج سامنے آئی، سوشل میڈیا نے بڑا ریاکٹ کیا، تو اس قسم کی چیزیں ہو گئی، اتنا بروٹل ریاکشن آیا، دنیا کے بہت سارے جو پاور کوریڈورز ہیں وہ ہل گئے۔ اس کے باوجود بھائی محمد بن سلمان کو سیف پیسج آج مل گیا ہے۔ ساتھ امریکہ نے یا صدر نے جاتے جاتے ایک لائن کہی، ہاں ہم امیونٹی تو دے رہے ہیں لیکن یہ عدالت کی مرضی ہے۔ تو بھائی سعودی عدالت جہاں پہ یہ کیس چل رہا ہے اس کی کیا مرضی ہوگی وہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں۔ ہماری دعا ہے، ہماری کوشش ہے، ہماری امید ہے، ہماری آس ہے کہ ہمارا ساتھی تھا، ہمارا کولیگ تھا، ہمارا بھائی تھا ارشد شریف، جس طرح اس کا بروٹل مرڈر ہوا، اس کے بھی جو ذمہ داران ہیں کیفر کردار تک وہ پہنچے۔ لیکن مجھے ڈاؤٹ ہے، مجھے شک ہے کہ ان کا چہرہ بھی سامنے نہیں آ پائے گا، نام شاید آ جائے، خیر ابھی تک تو نہیں آیا، کھل کے نہیں آیا، چلے یوں کہہ لیجئے، لیکن سزا بہت بہت دور کی بات ہے۔ ان ممالک جن ممالک میں ڈیموکریسی کو کلیم کیا جاتا ہے، سعودی عرب کی بات نہیں کر رہا، امریکہ کی، وہ ممالک جن ممالک کے اندر ہم سمجھتے ہیں کہ رول آف لا ہوگا، جب وہاں پہ ایسے لوگوں کو ایگزمپشن مل جاتی ہے، تو پاکستان، کینیا جیسے ممالک میں ایک صحافی ارشد شریف کو کس طرح آپ کے خیال سے جو ہے وہ اس کے مجرموں کو پکڑا جائے گا اور ان کو سزا دی جائے گی، ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے گا؟ اس کو ٹاس ادھر سے ادھر کرتے رہیں گے، اور اب بھی جو لوگ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اور جن کو انویسٹیگیشن میں شامل کیا جا رہا ہے اور جو اس کو رپورٹ کر رہے ہیں، تمام کے تمام اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کو اور تمام کے تمام اپنے اس سے جڑے دیگر جو ٹارگٹس ہیں، جو ہدف ہیں، ان کو اچیو کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی اس قسم کا کام نہیں کر رہا جس قسم کا کام، جس کی امید ہم لگاتے ہیں، جس قسم کا کام ہونا چاہیے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اس شہید کی والدہ کہہ رہی ہے، ان کی بیگم کہہ رہی ہیں، ان کے فیملی ممبرز کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے کی، ان کی والدہ کہتی ہیں میرے بچے کے قتل کی تحقیقات یونائٹڈ نیشن سے کرائی جائے۔ انہوں نے چیف جسٹس کو خط لکھا اور انہوں نے کہا، چیف جسٹس صاحب یہ آپ کو میرا پہلا اور آخری خط ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے اس کے اوپر ابھی تک کیا کیا وہ آپ کے سامنے بھی ہے، وہ میرے سامنے بھی ہے، اور یونائٹڈ نیشن کو خط لکھے جانے کے حوالے سے ہماری ریاست نے کیا کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، وہ بھی میرے سامنے ہے۔ وہاں سے آنے والی رپورٹس، وہاں سے آنے والی ہیومن رائٹس سے بھی جو ریسنٹلی اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ، یا جو بھی چیزیں ہوں، وہ ایک ہی جانب بڑھتی ہیں کہ بہت ہی منظم طریقے سے قتل کیا گیا ارشد شریف کا، اور یوں لگتا ہے اس کا خوف ہے، ڈر ہے کہ کبھی بھی ان کے قاتلوں کو سزا نہیں مل پائے گی، کیونکہ ابھی تک قاتل ہی کھل کر سامنے، ان کا نام ہی نہیں لیا جا رہا، سزا تو بہت دور کی بات ہے۔ خیر سوچا آپ کے ساتھ اس خبر کو ضرور شیئر کیا جائے، ایسے معاملات کے حوالے سے آپ کو یوں ہی بتاتے رہیں گے، رپورٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔